वेलकम टू द चैनल। आज हम कुछ ऐसे सेंटेंसेस को ट्रांसलेट करना सीखने वाले हैं जो हम अक्सर अपनी डे टू डे लाइफ में बोलते हैं, जैसे अल्लाह ना करे, अल्लाह करे, अल्लाह ही जाने, या फिर हम ऐसे भी कहते हैं अल्लाह जाने, अल्लाह ने चाहा तो, अल्लाह के करम से और अल्लाह के भरोसे। ये कुछ ऐसे सेंटेंसेस हैं जो हम अक्सर अपनी डे टू डे लाइफ में यूज करते हैं। तो इन सेंटेंसेस को इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट करें, आज के क्लास में हम यही सीखने वाले हैं। तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा ताकि आपको भी जब इस तरह के सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करना हो तो इजीली कर सके। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं अल्लाह ना करे। इस सेंटेंस के लिए जो हम इंग्लिश में फ्रेज यूज करते हैं वो है गॉड फॉरबिड। तो गॉड की जगह पे हम अल्लाह ही यूज करेंगे, ज्यादा बेस्ट है। तो इस तरह के सेंटेंसेस हम तब यूज करते हैं जब हम किसी को दुआ देते हैं कि ऐसा हादसा या ऐसी बुरी बात तुम्हारे साथ पेश ना आए, तो तब हम बोलते हैं अल्लाह ना करे। तो इसके लिए इंग्लिश में जो फ्रेज यूज होता है वो है गॉड फॉरबिड। और ये कुछ सेंटेंसेस आपको नजर आ रहे होंगे, इनमें कहीं पे तो सेंटेंस के स्टार्ट पे ही नहीं आपको नजर आ रहा होगा कि अल्लाह ना करे। और ये वाला सेंटेंस देखें जिसमें लिखा हुआ है अल्लाह करे तुम मुझसे कभी ना मिलो। तो ये देखिए इस सेंटेंस में सेकंड वाला हिस्सा जो है नेगेटिव है और बाकी सेंटेंसेस में जो है पहले वाला हिस्सा सेंटेंस का नेगेटिव है। तो दोनों तरीका ही दुरुस्त है सेंटेंस को बनाने के। हम दोनों तरीके से सेंटेंस को बोल सकते हैं। तो इन सेंटेंसेस में हम नहीं के लिए अलग से नॉट या नेवर का यूज नहीं करेंगे। फॉरबिड में ही नहीं का मतलब भी आ रहा है, नहीं का सेंस भी इसी में ही शामिल है, फॉरबिड में ही। तो अलग से हम नॉट या फिर नेवर का यूज नहीं करते। एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं, जैसे अल्लाह ना करे ऐसा हो। तो इस सेंटेंस में देखें अल्लाह ना करे, इसके लिए लिख लेंगे अल्लाह फॉरबिड ऐसा हो इट हैपन्स। अल्लाह ना करे ऐसा हो, अल्लाह फॉरबिड इट हैपन्स। अल्लाह ना करे मुझे ऐसा दिन देखना पड़े। तो यहाँ पे भी अल्लाह ना करे, इसके लिए लिख लेंगे अल्लाह फॉरबिड मुझे ऐसा दिन देखना पड़े, आई शुड एवर फेस सच अ डे। तो कंप्लीट सेंटेंस हमारा बन जाता है अल्लाह फॉरबिड आई शुड एवर फेस सच अ डे। अल्लाह करे तुम मुझसे कभी ना मिलो। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट वाला सेंटेंस अल्लाह करे, यहाँ पे भी वही सेंस आ रहा है क्योंकि अगले सेंटेंस में नहीं का जिक्र है। अल्लाह फॉरबिड यू एवर सी माई फेस अगेन। अल्लाह फॉरबिड यू एवर सी माई फेस अगेन। इसी तरह से अगर हमें बोलना हो अल्लाह ना करे तुम्हें कुछ हो, ये भी सेंटेंस हम अक्सर यूज करते हैं। तो इसके लिए हम बोलेंगे अल्लाह फॉरबिड एनीथिंग हैपन्स टू यू। अल्लाह फॉरबिड एनीथिंग हैपन्स टू यू। अल्लाह ना करे तुम्हें कुछ हो। अब बात कर लेते हैं अल्लाह करे वाले सेंटेंसेस की। तो अल्लाह करे इसके लिए हम यूज करते हैं जो फ्रेज वो है मे अल्लाह ब्लेस। ये हम उस वक्त बोलते हैं जब हम किसी के लिए दुआ करते हैं। तो इस तरह के सेंटेंसेस को बनाने का जो स्ट्रक्चर यूज होता है उसमें सबसे पहले लिखेंगे मे अल्लाह ब्लेस, प्लस हम सब्जेक्ट लिखेंगे, प्लस हम इसमें विद का यूज करेंगे और विद के साथ हम यूज करेंगे नाउन का। जैसे अल्लाह करे तुम कामयाब हो जाओ, मे अल्लाह ब्लेस। अल्लाह करे मे अल्लाह ब्लेस यू विद सक्सेस। तुम कामयाब हो जाओ। सो अल्लाह करे तुम कामयाब हो जाओ, मे अल्लाह ब्लेस यू विद सक्सेस। अल्लाह करे तुम्हें खुशियां मिले, मे अल्लाह ब्लेस यू विद हैप्पीनेस। मे अल्लाह ब्लेस यू विद हैप्पीनेस। इसी तरह से अगर हमें बोलना हो अल्लाह करे तुम जीत जाओ, तुम जीत जाओ, इसके लिए तो हम लिख लेंगे यू विद विक्ट्री। अल्लाह करे तो इसके लिए हमने फ्रेज यूज करना है मे अल्लाह ब्लेस। तो सेंटेंस हमारा बन जाता है मे अल्लाह ब्लेस यू विद विक्ट्री। अल्लाह करे तुम जीत जाओ। अब बात कर लेते हैं अल्लाह ने चाहा तो। इसके लिए जो फ्रेज यूज होता है वो है अल्लाह विलिंग। ये हम फ्यूचर के लिए यूज करते हैं। इसमें जो स्ट्रक्चर यूज होता है अल्लाह ने चाहा तो, इसके लिए तो हम लिख लेंगे अल्लाह विलिंग, प्लस हम फ्यूचर का सेंटेंस फ्यूचर के स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग बनाएंगे। जैसे अल्लाह ने चाहा तो तुम्हें नौकरी मिल जाएगी। अल्लाह ने चाहा, इसके लिए हम लिख लेंगे अल्लाह विलिंग तुम्हें नौकरी मिल जाएगी, यू विल गेट द जॉब। अल्लाह ने चाहा तो तुम्हें नौकरी मिल जाएगी, अल्लाह विलिंग यू विल गेट द जॉब। अल्लाह ने चाहा तो हम जल्द मिलेंगे, अल्लाह विलिंग वी विल मीट सून। अल्लाह विलिंग वी विल मीट सून।
اللہ نے چاہا تو میں کامیاب ہو جاؤں گا. اللہ willing I will succeed this time. اللہ نے چاہا تو میں کامیاب ہو جاؤں گا. اب بات کر لیتے ہیں اللہ کے کرم سے. تو اللہ کے کرم سے اس کے لیے فریز یوز ہوتا ہے by the grace of اللہ. یہ ہم ماضی اور فیوچر دونوں کے لیے یوز کر سکتے ہیں، یعنی کہ ہم اس میں پاسٹ کے سینٹینسز بھی بول سکتے ہیں اور فیوچر کے بھی. جیسے اگزامپل سے دیکھتے ہیں، اللہ کے کرم سے مجھے نوکری مل گئی. دیکھیں یہ والا سینٹینس ہمارا پاسٹ کا ہے، اس میں گزرے ہوئے وقت کی بات ہے کیونکہ جاب مل چکی ہے، تو اس میں ہم گیٹ کی سیکنڈ فارم گاٹ کا یوز کریں گے. تو سینٹینس ہمارا بنے گا اللہ کے کرم سے بائی دا گریس آف اللہ مجھے نوکری مل گئی. I got the job. Get کی سیکنڈ فارم got یوز ہوگی. By the grace of Allah, I got the job. اللہ کے کرم سے سب ٹھیک ہو گیا. اللہ کے کرم سے by the grace of Allah سب ٹھیک ہو گیا. Everything is fine now. اللہ کے کرم سے سب ٹھیک ہو گیا. By the grace of Allah, everything is fine now. اللہ کے کرم سے ہم بچ گئے. اللہ کے کرم سے بائی دا گریس آف اللہ ہم بچ گئے. وی ور سیفڈ. یہ بھی سینٹینس ہمارا پاسٹ کا ہے، تو اس میں بھی ہم نے سیو کی سیکنڈ فارم کا یوز کیا ہے سیوڈ. نیکسٹ ہے اللہ کی خاطر. تو اس کے لیے جو فریز یوز ہوتا ہے وہ ہے فار اللہ سیک، یا پھر یہ بھی کہہ سکتے ہیں فار گاڈس سیک. دونوں میں سے کوئی سا بھی آپ یوز کر سکتے ہیں، لیکن اللہ کہنا زیادہ بیسٹ ہے. اگزامپل دیکھیے، اللہ کی خاطر مجھے اکیلا چھوڑ دو، یا پھر یہ بھی کہہ سکتے ہیں اللہ کے لیے مجھے اکیلا چھوڑ دو. تو سینٹینس ہمارا بنے گا اللہ کی خاطر فار اللہ سیک مجھے اکیلا چھوڑ دو. لیو می الون فار اللہ سیک لیو می الون. اللہ کی خاطر چپ ہو جاؤ، یا پھر اللہ کے لیے چپ ہو جاؤ. اللہ کے لیے فار اللہ سیک چپ ہو جاؤ. بی کوائٹ فار اللہ سیک بی کوائٹ. اللہ کی خاطر چپ ہو جاؤ. اسی طرح سے اگر ہمیں بولنا ہو اللہ کی خاطر مجھ پر رحم کرو، فار اللہ سیک ہیو مرسی آن می. ہیو مرسی آن می مجھ پر رحم کرو. نیکسٹ ہے اللہ ہی جانے. اس کے لیے ہم فریز یوز کرتے ہیں اللہ اونلی نوز. یہ بھی کہہ سکتے ہیں اللہ الون نوز، یہ بھی بول سکتے ہیں. دونوں میں سے کوئی بھی آپ فریز یوز کر سکتے ہیں. الون بھی بول سکتے ہیں، اونلی بھی کہہ سکتے ہیں. اللہ اونلی نوز یا پھر اللہ الون نوز. اللہ ہی جانے یہ ہم اس وقت بولتے ہیں جب ہمیں کسی چیز کا علم نہ ہو یا نتیجہ غیر یقینی ہو، تب ہم اس طرح کے سینٹینسز کا یوز کرتے ہیں. جیسے اللہ ہی جانے تم کیا چاہتے ہو. اللہ alone knows what you want. یا پھر یہ بھی کہہ سکتے ہیں اللہ only knows what you want. اسی طرح سے اللہ ہی جانے میں نے کیا کچھ فیس کیا ہے. تو اس کے لیے ہم بولیں گے اللہ alone knows what I have been through. اللہ ہی جانے وہ کیا کرے گا. اللہ alone knows what he will do. اللہ ہی جانے وہ کیا کرے گا. نیکسٹ ہمارا جو سینٹینس ہے اللہ کے بھروسے. اس کے لیے جو فریز یوز ہوتا ہے ان دا ہینڈز آف اللہ. جب کوئی چیز ہمارے کنٹرول سے باہر ہو جائے تو ہم یہ جملہ استعمال کرتے ہیں. جیسے اب سب کچھ اللہ کے بھروسے ہے. Now everything is in the hands of Allah. Now everything is in the hands of Allah. تمہارا مستقبل اللہ کے بھروسے ہے. Your future is in the hands of Allah. تمہارا مستقبل اللہ کے بھروسے ہے. Your future is in the hands of Allah. میرا رزلٹ اللہ کے بھروسے ہے. My result is in the hands of Allah. My result is in the hands of Allah. I hope یہاں تک آپ سبھی کو کلیئر ہو گیا ہوگا کہ اس طرح کے سینٹینسز کو ہمیں کیسے انگلش میں ٹرانسلیٹ کرنا ہوتا ہے. تو آج کی کلاس میں ہم نے جو سینٹینسز سیکھے ان میں سب سے پہلے تھا اللہ نہ کرے، اللہ فاربڈ، اللہ کرے، may اللہ بلیس، اللہ نے چاہا تو، اللہ willing، اللہ کے کرم سے، by the grace of اللہ، اللہ کی خاطر، for اللہ sake، اللہ ہی جانے، اللہ alone knows، اللہ کے بھروسے، in the hands of اللہ. I hope یہ سارے phrases آپ کو کلیئر ہو گئے ہوں گے.
آپ ایزیلی ان سے کافی زیادہ سینٹینسز بنا سکتے ہیں۔ آج کی کلاس میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو لیکچر میں۔ تھینکس فار واچنگ۔